आइए सलीम फारूकी का अफसाना सुनते हैं। उन्वान है नमाज ईद। ईद मुबारक हो राजा, कुर्बानी से फारिग हो गए? मैंने सवाल किया। हाँ, मैंने ख़ास तौर पर महल्ले की मस्जिद में ही नमाज पढ़ ली ताकि कसाई जल्द मिल जाए। नमाज ईद मोहल्ले की मस्जिद में नहीं, ईदगाह में पढ़नी चाहिए। वो क्यों? पंच वक्ता नमाज मोहल्ले की मस्जिद, जुमा जामे मस्जिद और ईद की नमाज ईदगाह में पढ़नी चाहिए। लेकिन मस्जिद तो मस्जिद होती है। मस्जिद सिर्फ इबादत गाह नहीं, एक अदारा है। ये माशरी ताल्लुकात का जरिया है। 5 वक्त अहले मोहल्ला से मिलो, हफ्ते में एक दफ़ा अहले इलाका से और साल में 2 बार अहले शहर से। सलीम फारूकी का एक और अफसाना सुनते हैं। उन्वान है खुशी की कीमत। सब ईद की तैयारियों में मगन हों और मैं घर बैठ जाऊं। चांद रात की रौनक, बच्चों के नए कपड़े, जूते, चूड़ियों की झनकार, मेहंदी की महकार। सारी शाम ही मार्केट का रुख किया। रात गए तक बैठना नसीब ना हुआ। सुबह दम ईदगाह को रवान की। बाद नमाज लोग गले मिल रहे थे। भरी ईदगाह, कोई भी मुझे ईद मुबारक कहने वाला न था। यहाँ मैं उदास था और गांव में बच्चे। सारी रात बाजार में और सुबह ईदगाह में ड्यूटी। ये है पुलिस की नौकरी। आपकी खुशी की कीमत मेरे बच्चों के आंसू है। चलिए चलते हैं सरवर गजाली के अफसाने उमर दीन की तरफ। उमर दीन सिर्फ ईद और बकरीद की नमाजें पढ़ते थे। ईद की इसलिए कि बकरीद की भी पढ़नी होती है। सिर्फ बकरीद के बगैर ईद भला कैसे पढ़ते, और बकरीद ना पढ़ते तो कुर्बानी कैसे करते? सिर्फ बकरा कुर्बान कर देते, नमाज पढ़े बगैर तो मोहल्ले के मौलवी साहब उनको कब बख्शते? मौलवी साहब उनसे खुश हो जाते कि एक तो वो नमाज पढ़कर सवाब का काम करते और फिर कुर्बानी के लिए भी मौलवी साहब को बुलाते। शेख साहब बकरीद की तैयारी भी खूब करते थे। इसका आगाज़ जानवर की ख़रीदारी से ही शुरू हो जाता। वो जानवर देखने ऐसे एहतमाम से जाते जैसे किसी बड़ दिखावे पर लड़की वाले जाते हैं। कुर्बानी के दिन शेख साहब मौलवी साहब से जानवरों पर छुरी फिरवाते और बाकी काम खुद संभाल लेते। लंगोटी कसकर छुरी सलाख पर रगड़ती, जानवरों पर पिल पड़ते। अभी उन्होंने खाल पूरी तरह से उतारी भी ना होती कि खाल जमा करने वाले नाजिल हो जाते। उन खाल जमा करने वालों का बस नहीं चलता, वरना वो तो बकरीद से एक शब पहले ही कुर्बानी के जानवरों की खाल जमा करने की मुहिम का आगाज़ कर देते कि भाई कुर्बानी की खाल आज ही दे दो, कुर्बानी बेशक कल कर लेना। शेख साहब उन्हें खाल तो क्या देते, उल्टा एक आध खाल उन खाल जमा करने वालों से भी रखवा लेने की कोशिश करते। उनका कहना था कि खाल, मैदा
غرض کے جانور کی ہر چیز قدرت نے انسانوں کے لیے بنائی ہے اور اسے صرف انہیں دینا چاہیے جو مستحق ہے، اور کافی سوچ بچار کے بعد بھی انہیں اپنے سے زیادہ کوئی مستحق نظر نہیں آتا، سو وہ کھال بھی بیچ کر رقم کھڑی کر لیتے۔ حصہ وغیرہ تقسیم کرنے کو وہ فضول سمجھتے۔ ان کاموں میں ان کی بیگم ان کا بڑا ساتھ دیتی۔ پہلے تو وہ ادھر سے آئے گوشت کو ادھر روانہ کر دیتی اور پھر اکا دکا گھروں میں جہاں حصہ بھیجنا ضروری ہوتا وہاں بھیج دیتی۔ چند ایک غریب غربا کو بھی چھان پھٹک کر کچھ نہ کچھ دے دیتی۔ جب تک کوئی سوالی جان کو نہ آ جاتا، اول تو اس کی جانب متوجہ ہی نہ ہوتی، پھر سوالوں کا سلسلہ شروع کر دیتی۔ افغان مہاجروں، دیکھو سوڈان اور ایتھوپیا میں بھی تو آخر مسلمان بستے ہیں، ان کا بھی کچھ حق بنتا ہے، وہاں بھی بھیجنا ہے۔ خالد شیخ طاہری کا مختصر سا افسانچہ، عنوان ہے ماں۔ کچھ دنوں سے رام لال کافی پریشان تھا۔ نئی نئی شادی ہوئی تھی، پڑھی لکھی شہر میں جنمی کامنی کا مزاج، رہن سہن اور خیالات کافی مختلف تھی۔ ایک ماہ میں ہی دونوں میں جھگڑا اتنا بڑھ گیا کہ بات علیحدگی تک جا پہنچی۔ اس تمام جھگڑے کی وجہ ماں تھی، جس کی دیکھ بھال اور خدمت گزاری کامنی کے مزاج پر گراں گزرتی۔ کامنی کسی طور پر راضی نہ ہوئی تو رام لال نے مجبوراً ماں کو ایک مسلمان کے ہاتھ بیچ دیا۔ قیمت بھی اچھی مل رہی تھی کہ عید قربان نزدیک تھی۔ کرن صدیقی کا افسانچہ سنتے ہیں، عنوان ہے پردیس۔ ارشد اسجد سے ویڈیو کال پہ بات کر رہا تھا۔ اسجد لندن میں مقیم اپنے بڑے بھائی ارشد کو خوشی خوشی قربانی کے جانور دکھا رہا تھا۔ گلی کی رونقیں، بچوں کا جوش و خروش، گھر والوں کی خوشی، یہ سب دیکھ کے ارشد کے دل کو کچھ ہو رہا تھا۔ چند سال پہلے تک وہ بھی ان رونقوں کا حصہ تھا، لیکن گھر کی ابتر معاشی حالات نے اسے پردیس کاٹنے پر مجبور کر دیا۔ اس کی قربانی سے گھر میں خوشحالی آ گئی۔ وہ نہ جانے کب تک انہی سنہری یادوں میں کھویا رہتا۔ اچانک اسجد کی آواز نے اسے چونکا دیا۔ بھائی، مجھے بلا رہے ہیں اپنے پاس۔ اسجد کی آواز میں اشتیاق تھا، اور بھی کر کے ارشد ایک ٹھنڈی سانس لے کر رہ گیا۔ بہت جلد اسجد، بہت جلد۔ سچ بھائی؟ اسجد کی آواز میں خوشی کی چہکار تھی۔ ہاں۔ چند مزید باتوں کے بعد دونوں نے ایک دوسرے کو خدا حافظ کہا۔ ارشد کے روم میں فراز نے اس کے چہرے پر افسردگی کے آثار دیکھ کر پوچھا، کیا ہوا؟ کچھ نہیں، اسجد کو یہاں کی رنگین زندگی لبھا رہی ہے۔ پگلا یہ نہیں جانتا کہ جب یہاں آ جائے گا تو پھر ان سب رونقوں کو ترسے گا جسے میں ترس رہا ہوں۔